मौसम बदलता गया और अनप्लान्ड सेटलमेंट की वजह से जो उसकी खूबसूरती ख़त्म हो गई। अभी भी जो नथिया गली है वो मैं ख़ास तौर पे आज़म ख़ान को क्रेडिट देता हूँ कि बचा लिया नथिया गली। और अभी भी जो जीडी है उसने प्लानिंग की हुई है, रोक रहा है अनप्लान्ड डेवलपमेंट। लेकिन मुझे जो खौफ है कि ये जो बड़ी खूबसूरत साइट्स कई मैंने ख़ुद देखी हुई हैं, कुमराट की मसलन मैं ख़ुद गया हुआ हूँ और सपोर्ट वैली में देखी हुई है कि ये भी बची हुई हैं साइट्स। तो ये बहुत ज़रूरी था जो आज आपने ये ट्रैक का इनिशिएटिव लिया, ये बहुत ज़रूरी था कि अब जब इनकी डेवलपमेंट हो तो बिल्कुल एनवायरमेंटल कंट्रोल देखा जाए, बायलॉज बने, जो वेस्ट डिस्पोजल है उसके ऊपर पूरी तरह तवज्जो दी जाए जो आपने दी है आज। और ये सब एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में हो जिधर बिल्डिंग्स ना बन जाएं बड़ी बड़ी। वहाँ जिस तरह आबिद आपने बड़ा अच्छा बताया कि और मुझे अपने स्वाद के अंदर आप ऊपर लेके गए, वो दिखाया भी है कि वो पॉट्स रखे हुए हैं जो रिमूवेबल, जिस तरह के मैं कीनिया सफारी पार्क्स में देखे हुए हैं, वो मूवेबल होते हैं, वो परमानेंट स्ट्रक्चर्स नहीं बनते नेशनल पार्क्स के अंदर। उसी तरह ये इलाके बचेंगे तब कि आप इनमें परमानेंट स्ट्रक्चर्स ना बनाएं, आप ऐसी जगह बनाएं जो कि कंक्रीट जंगल ना बन जाए जिस तरह की अब मरी बन चुका है और जिस तरह के गलियात के अंदर बनते जा रहे हैं। इम्पॉर्टेंट चीज़ कंट्री हेड वर्ल्ड बैंक के नाजी साहब ने कहा, बड़ी इम्पॉर्टेंट बात की कि ये टूरिज़म रिज़ॉर्ट्स तब कामयाब होती हैं और वर्ड इस्तेमाल किया सस्टेनेबल तब होती हैं जबकि मुकामी लोगों को फ़ायदा हो। जब तक मुकामी लोगों को फ़ायदा नहीं होगा, उनको रोज़गार नहीं मिलेगा, उनकी ज़िंदगी बेहतर नहीं होगी, तो ये रिज़ॉर्ट्स ज़्यादा देर चलेंगे नहीं आपकी। मुकामी लोगों को जब ये एहसास होगा कि यहाँ दरख्त ना कटें, क्योंकि अगर दरख्त कट गए तो टूरिस्ट नहीं आएंगे, तो वो फिर वो दरख्तों को बचाएंगे। जिस तरह के चित्राल के अंदर आइबेक्स की प्रोटेक्शन की गई, एक वक्त पे आइबेक्स का जो पॉपुलेशन था वो तकरीबन ख़त्म होता जा रहा था, लेकिन जब मुकामी लोगों को कहा गया कि अगर आप आइबेक्स बचाएंगे और इनमें से सिर्फ चुन चुन के हर साल में थोड़ों सौ की ट्रॉफ़ी हंटिंग की जाएगी और फिर उसका जो पैसा होगा वो कम्युनिटी में ख़र्च होगा, तो वो अब आइबेक्स का की इतनी ज़्यादा आबादी हो गई कि अब सड़क से आपको नज़र आते हैं खड़े हो के, आप आइबेक्स को देख सकते हैं। यही मॉडल सारी जगह हमें जो टूरिज़म के लिए रिज़ॉर्ट्स अब खोलें तो ये सारा मॉडल ऐसा होना चाहिए कि जो मुकामी लोग हैं वो बेनिफिट करें उससे। तो वो दरख्त अगर बचाएंगे, गंदगी वो नहीं होने देंगे, वो दरियाओं को पोल्यूट नहीं होने देंगे, क्योंकि उनको पता होगा कि जितनी सफाई होगी उतने ज़्यादा टूरिस्ट आएंगे और उससे इलाके भी प्रिजर्व हो जाएंगे और फिर हम जो सबसे बड़ी चीज़ है कि अपने मुल्क में लोगों को रोज़गार दे सकेंगे, ख़ास तौर पे उन इलाकों में जिधर बड़ा मुश्किल है। यानी ये जितने भी आपने इलाके बताए, इधर बड़ा मुश्किल है, लोग शहरों में जाते हैं रोज़गार के लिए, तो नौजवानों के लिए उन इलाकों में अपने आप को सस्टेन करना मुश्किल होता है। तो ये टूरिज़म एक ऐसी चीज़ है जो इनको सस्टेन करेगी। और फिर से मैं रिपीट करता हूँ, इको टूरिज़म एक साइंस बन चुकी है और ये अब अगर आप कई जगह जाएं, मालदीव्स जाएं, तो ये सब साइंस है। कीनियन सफारी पार्क चले जाएं या बाकी जो साउथ अफ्रीका में सफारी पार्क्स है, पूरी साइंस है कि कैसे वो अपने इलाकों को बचाते हैं, क्योंकि अगर इलाके बचेंगे तो टूरिस्ट आएंगे। दूसरी चीज़ जो हम सबको समझनी है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर टूरिज़म एक्सप्लोड कर चुकी है। जितनी टूरिज़म आज पाकिस्तान में है, पाकिस्तान की तारीख़ में कभी इतनी टूरिज़म नहीं थी। बाहर से भी जो टूरिज़म आती है वो इतनी ज़्यादा नहीं है। जो अंदर पाकिस्तान की टूरिज़म है वो आज पाकिस्तान की तारीख़ में कभी इतनी टूरिज़म नहीं थी। गर्मियों में सारे एक पूरा एक रश लग जाता है हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ में, ये ऊंचे जो इलाके हैं गर्मी से लोगों ने बचने के लिए। और फिर उसके अलावा ये जो मोबाइल फ़ोन है, इसने भी एक बहुत बड़ी प्रोजेक्शन किया टूरिज़म में। लोग जाते हैं, अपनी तस्वीर खींचते हैं, फेसबुक पे लगाते हैं, तो वो आपको अब कोई टूरिज़म के लिए इश्तिहार नहीं देने पड़ते।
موبائل فون ہی ایک کی وجہ سے ٹورزم کے یہ جو اسپاٹس ہیں یہ ساری جگہ ایڈورٹائز ہوتے ہیں. تو اس وقت جو ملک کی ضرورت ہے سب سے زیادہ جو سیکٹر جس میں پوٹینشیل ہے اور ابھی اس کا سب سے کم اس کا ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں وہ پاکستان کی ٹورزم ہے. نمبر 1 ہے یہ جو ماؤنٹن ٹورزم ہے. شاید ہی دنیا میں اس طرح کے پہاڑوں جو کہ پاکستان میں اور انڈسکورڈ ہیں. ابھی بھی ہمارے علاقے ایسے ہیں جدھر لوگوں کو کوئی نہیں پتہ کہ کس طرح کی خوبصورتی ہے وہاں, کیونکہ وہ بھی علاقے بچے ہوئے ہیں. اور یہ جو آپ نے سڑکوں کا آج اعلان کیا عابد, یہ سڑکیں جب بنیں گی تو اس لیے آپ کو یہ بائی لاز اور سب کچھ بنانا پڑے گا ان کو بچانے کے لیے. جیسی سڑکیں بنیں گی ایک دم رش ہوگا ان علاقوں میں. اس لیے آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا بیٹھ کے جب پلاننگ کر رہے ہیں آپ کہ کدھر تک آپ نے گاڑیوں کو آنے دینا ہے, کون سی جگہ پروٹیکٹ کرنی ہے, گاڑیاں اس کے آگے نہیں جا سکتی. اور یہ جو کیبل کار کی آپ نے بات کی کمراٹ کے اندر, بہت خوبصورت علاقہ ہے. اور جو ابھی ایک اور چیز پاکستان میں ابھی بالکل انڈسکورڈ ہے وہ اسکیئنگ ہے. پاکستان میں جس کوالٹی کی اسکیئنگ ہے وہ شاید دنیا میں بھی نہیں ہے. اور جیسے جیسے یہ ٹورزم کے اندر یہ ریزورٹس بنتی جائیں گی تو اس کے اندر جو اسکیئنگ ہے جو ابھی تک بالکل انڈسکورڈ پوٹینشیل ہے, مجھے پورا یقین ہے کہ ساری دنیا سے یہ لوگ یہاں اسکیئنگ کرنے آئیں گے. سوئٹزرلینڈ کے اندر اصل میں اسکیئنگ کی وجہ سے لوگ جاتے ہیں وہاں سردیوں میں, اور اسکیئنگ سے سردیوں میں ہر سال $80 ارب سوئٹزرلینڈ کماتا ہے. $80 ارب. تو سوچیں ہماری ٹوٹل ایکسپورٹس $25 ارب ہے, تو صرف اسکیئنگ سے وہ کماتے ہیں. تو یہ جو علاقہ ہے سارا ہمارا کے پی کا اور جو ناردرن ایریاز ہیں یہ سوئٹزرلینڈ سے دگنا ایریا ہے یہ, اور یہاں اسکیئنگ کے لیے بھی بہت بڑی بڑی سلوپس ہے. تو یہ جب آپ یہ جو شروع کر رہے ہیں آپ ان کو ریزورٹس کو ڈیولپ کرنا, تو گرمیوں کے اندر یہاں ویسے ٹورسٹ جائیں گے گرمی سے بچنے کے لیے, اور سردیوں کے اندر اسکیئنگ کے لیے یہ ساری ریزورٹس آپ کی ڈیولپ ہو جائیں گی. تو جو اب ہوٹلز بھی بنانے ہیں جب آپ, کیونکہ آپ اس کی پوری ان علاقوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے آپ پوری فیزیبلٹیز بنائیں گے. ان فیزیبلٹی میں ہوگا کہ کس ایریا میں کس قسم کی آپ نے ہوٹل کی اجازت دینی ہے, ہوٹل کی بھی کیا اسپیسیفیکیشنز ہونی ہیں. جس طرح وہ سوئٹزرلینڈ میں شیلز ہوتے ہیں اس طرح آپ بنائیں گے. اور یہ جو اب ایک نیا پوٹینشیل پاکستان کا سامنے آنے لگا ہے. تو میں آج خاص طور پہ آپ کو محمود خان آپ کو مبارک دیتا ہوں کہ کے پی نے اس میں لیڈ لی ہے. پختونخوا سب سے پہلے وہ چیزیں کرنی شروع کی ہے جو ابھی تک پاکستان میں کہیں نہیں ہوئی, کیونکہ آپ نے سب سے پہلے ریئلائز کیا کہ ان ایریاز کو پروٹیکٹ کرنا ہے. ان کی جو آپ نے سارا ویسٹ ڈسپوزل کا سارا جو پلان بنایا ہوا ہے, اور ورلڈ بینک کے ساتھ اور نیسلے کے ساتھ مل کے یہ سب سے پہلے آپ اس ایریا میں آئے ہیں. اور مجھے یقین ہے کہ اب ناردرن ایریاز کیا اس کے اوپر بھی پوری کانسنٹریشن کریں گے, کیونکہ آپ نے جو ایکسپیرینس یہاں سے گین کریں گے وہ ناردرن ایریاز میں بھی لے کے جائیں گے, کیونکہ وہاں بھی بہت بڑا انڈسکورڈ پوٹینشیل ہے اس کا. تو میں پھر سے آپ سب کو مبارک دیتا ہوں, اور میں نیسلے اور ورلڈ بینک کو بھی ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں.